बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लिए बड़ी बड़ी खुशखबरियां शुरू हो गई हैं। अब नाज़रीन, पाकिस्तान ने खलाई महाज पर बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। चाइना के साथ मिलकर पाकिस्तान क्या करने जा रहा है, अब नाज़रीन ये बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स है और कितना बड़ा सौदा पाकिस्तान ने चाइनीज़ कंपनियों के साथ किया है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने फितना और खारिज के खिलाफ किए जाने वाले ऑपरेशन में एक बड़ी कामयाबी हासिल करते हुए आज नाज़रीन 10 मजीद जहन्नुम हासिल कर दिए हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीबोगरीब है। पाकिस्तान जो है वो बावजूद नामसाइद हालात के बावजूद, इकनॉमिक क्राइसिस के बावजूद, आलमी प्रेशर के बावजूद, दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों के पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश के बावजूद इसके कि दुनिया की वो पावर्स जो दुनिया की किस्मत के फैसले करती हैं, उनको पाकिस्तान ने अपने साथ जुड़ने पे मजबूर किया अपनी स्ट्रेटजिक पोजीशन की वजह से। और इस तमाम सिनेरियो के अंदर अब पाकिस्तान सही मानों में वो समरात समेटने जा रहा है जो कि पाकिस्तान को बहुत अरसा पहले समेटने चाहिए थे। लेकिन नाज़रीन, देर आए दुरुस्त आए, अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है वो पाकिस्तान इस काबिल बन रहा है कि पाकिस्तान जो है वो अपने जो लॉन्चिंग पैड्स हैं, अपने सैटेलाइट लॉन्चिंग पैड्स तैयार करने लगा है, जहां से पाकिस्तान जो है वो अपने जो सैटेलाइट्स हैं उनको खुद मैन्युफैक्चरिंग करके उसको जो है वो खला में भेज सकेगा। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पूरी दुनिया के अंदर जितनी भी टेक्नोलॉजी है या जितना भी मामला चल रहा है, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम्स है या जितनी भी जदीद जंगी ज़रूरियात हैं, वो खलाई टेक्नोलॉजी के बगैर नामुमकिन है। जिस तरह से पाकिस्तान ने चाइना की मदद से भारत को धूल चटाई है, उसके बाद ये नहीं होता कि आपने कामयाबी हासिल कर ली और उसके बाद आप रिलैक्स होकर बैठ जाएं। दुश्मन को आपकी कैपेबिलिटीज का अंदाजा हो जाता है, उसके बाद आपने दुश्मन की सोच से एक कदम आगे जाके सोचना होता है, काम करना होता है। अब नाज़रीन, आपको पता है कि पाकिस्तान का दोस्त मुल्क चीन जो है वो ख़ास तौर पे जो खलाई टेक्नोलॉजी है उसमें बहुत आगे है। यहाँ तक कि अमेरिका के हम पल्ला, अमेरिका से कहा जाए कि आगे है तो भी गलत नहीं होगा। अब जो खबर आ रही है वो नाज़रीन ये है कि पाकिस्तान ने इस वक्त जो बहुत बड़ा मुआहदा किया है वो $406 मिलियन का चाइना की कंपनी जो है वो पाइसेट के साथ किया है। नाज़रीन, इसके तहत क्या होगा कि इब्तदाई तौर पे जो पाकिस्तान के अंदर की यानी पाकिस्तान की अपनी पहले आपको याद होगा कि हमने आपको बताया था कि चाइना के जो है वो सैटेलाइट्स के साथ, बड़े सैटेलाइट के साथ पाकिस्तान ने अपने सैटेलाइट जो हैं वो भेजे हैं खला के अंदर और भारत ने पाकिस्तान का मजाक उड़ाया। ये नाज़रीन हमारी बदबख्ती कह लीजिए कि भारत से पहले पाकिस्तान जो है वो खलाई प्रोग्राम का हिस्सा था, यानी जो पहला प्रोग्राम था दुनिया के अंदर खला तक पहुंचने का, उस प्रोग्राम का हिस्सा था पाकिस्तान। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसी नालायकी या डिपार्टमेंट्स के अंदर ऐसी अकरबा परवरी की वजह से ऐसे लोगों को लाया गया जिन्होंने इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाने की बजाय पाकिस्तान के इस प्रोग्राम को ठप करके रख दिया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान की खलाई टेक्नोलॉजी और पाकिस्तान की जो खलाई एजेंसी है स्पार्को, उसने चाइना के साथ मिलकर बड़ा ज़बरदस्त काम किया है। मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के जो हैं वो प्रोजेक्ट वो पाकिस्तान ने जो हैं वो टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटीज़ के उन्होंने चाइना के साथ मिल के किए। अब नाज़रीन, मैं हमेशा कहा करता हूँ कि पाकिस्तान को जो फ़ायदा चाइना से उठाना चाहिए वो हथियार नहीं है, यानी हथियार तो ठीक है, हमें ज़रूरत है, हमें हासिल करने चाहिए, लेकिन जो सबसे बेहतरीन चीज़ है वो खलाई टेक्नोलॉजी और दीगर जो टेक्नोलॉजीज़ हैं उसमें चाइना के साथ ताउन करके पाकिस्तान को सही मानों में तरक्की के रास्तों पर गामज़न करना है। दिफा के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान बहुत हद तक इंडिपेंडेंट है, बहुत हद तक। और चाइना के साथ पाकिस्तान की दोस्ती इस वजह से नहीं है, बल्कि चाइना को एक शेल्टर भी चाहिए। पाकिस्तान एक दूसरी दीवार चीन है इस तरफ से इसके लिए खित्ते में चाइना के लिए। तो पाकिस्तान के साथ हमेशा जो ताकतें होती हैं
عالمی طاقتیں وہ دوستیاں اور دشمنیاں جو ہیں وہ ہمیشہ اپنے مفادات میں رکھتی ہیں، تو پاکستان سے فائدہ حاصل ہوتا ہے تبھی جو ہے وہ چائنا پاکستان کے ساتھ ہے۔ اب ناظرین امریکہ اور روس کا پاکستان کے ساتھ آگے بڑھنا، آپ اندازہ لگائیے کہ ناظرین اب جو ایک ٹرین روٹ رشیا تک کا جو ہے وہ آغاز ہو گیا ہے کہ رشیا گرم پانیوں تک رسائی حاصل کر رہا ہے۔ ٹرین منصوبہ ہے جو کہ افغانستان کے رخ پاکستان سے کراچی، پھر اس کے بعد درمیان میں ایک جو ہے وہ روٹ ہوگا جو کہ سمندری روٹ ہوگا، اور اس کے بعد یہ جو سامان ہے یہ افغانستان اور اس کے بعد وسطی ایشیائی ریاستیں اور اس کے بعد رشیا تک جو ہے وہ ایک بڑی مارکیٹ پاکستان کو مل گئی ہے اس حوالے سے۔ یعنی آپ یوں کہہ لیجئے کہ پاکستان کے بہت بڑے بڑے راستے کھل چکے ہیں الحمدللہ۔ اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو پائسیٹ ہے اس کے ساتھ $406 ملین کا جو معاہدہ ہوا ہے، اس کے تحت ابتدائی طور پہ پاکستان 20 سیٹلائٹس جو ہیں وہ ایٹ اے ٹائم اپنے لانچر سے خلا میں بھیجے گا، اور یہ پاکستان کے اندر جو لانچرز ہیں اس حوالے سے وہ سارے کے سارے یعنی پاکستان راکٹ اپنے خود جو ہے وہ یہاں پہ بلڈ کیا کرے گا، اور اسی انسٹالیشن سے پاکستان اپنے جو ہیں وہ زمین کے مدار کے اندر یہ سیٹلائٹس بھیجا کرے گا۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا چند دن پہلے میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ اسرائیل نے ایک جو سیٹلائٹ ہے اس کو ریسنٹلی خلا میں بھیجا ہے، خاص طور پہ دفاعی پوائنٹ آف ویو سے وہ پوری دنیا کے خاص طور پہ جو مشرق وسطیٰ ہے اس میں اور جنوبی ایشیا کے ممالک میں پاکستان کے اوپر نظر رکھنے کے لیے اس کو استعمال کرا ہے۔ تو پاکستان جو ہے وہ ٹیکنالوجی کے میدان میں اتنا زیادہ بہتر نہیں تھا، لیکن اب الحمدللہ یہ بڑا معاہدہ اس طرف اشارہ کرے کہ پاکستان اس کی ضرورت کو محسوس کر رہا ہے اور اس پہ بڑی انویسٹمنٹ پاکستان جو ہے وہ کر رہا ہے۔ تو الحمدللہ ایک بڑا جو ہے وہ یہ کام ہونے جا رہا ہے کہ سیٹلائٹس جو ہیں وہ پاکستان خود تیار کرے گا، پاکستان اپنے جو راکٹس ہے وہ تیار کر کے یہیں سے خلا میں یہ مشنز کو بھیجا کرے گا، اور اس میں پائسیٹ جو ہے وہ کمپنی پاکستان کی بھرپور جو ہے وہ مدد کرے گی اسپارکو کے ساتھ مل کر۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو خلائی پروگرام ہے اس میں اب دیکھیں کہ جو پوری دنیا ہے، یعنی دنیا کے جنگی طیارے ہیں، راکٹس ہیں، میزائلز ہیں، ایٹم بومز ہیں، ہر چیز جو ہے وہ ساری کی ساری جی پی ایس جو سسٹم ہے اس کے تحت چل رہی ہے۔ اب چائنا جو ہے وہ اپنے سسٹم کے اوپر شفٹ ہو چکا ہے، رشیا کا اپنا سسٹم ہے، امریکہ جو ہے وہ پوری دنیا کو سسٹم دے رہا ہے۔ اب اسی لیے چائنا نے اس کا توڑ بھی نکالا ہوا۔ چائنا نے ابھی ریسنٹلی جو مائکرو ویو ویپن ہے، یعنی بڑی طاقتور بیمز ہیں، 7 بیمز ہیں، وہ اس کے ذریعے جتنے بھی خلا کے اندر سیٹلائٹس ہیں ان کو پگھلا کر فوری طور پہ تباہ کرنے اور سکریپ بنانے میں ایک چند منٹ جو ہے وہ لگائے گا۔ تو ایسی ٹیکنالوجی حاصل ہونے کے بعد ڈیفینیٹلی امریکہ کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ چائنا اس دوڑ میں کتنا آگے جا چکا ہے، یعنی بجائے اس کے کہ آپ ہتھیار بنائیں آپ کو وہ ٹیکنالوجی بنانی ہے کہ جو ان کی تمام ہتھیاروں کو ملٹیپلائی 0 کر کے رکھ دے۔ تو یہ جو ہے وہ چائنا کر رہا ہے۔ اب پاکستان کو بھی آہستہ آہستہ وہ تمام تر چیزیں فراہم کی جا رہی ہیں جو کہ چائنا کے پاس ہیں، یہاں تک کہ ناظرین چائنا جو ہتھیار پوری دنیا کو بیچتا ہے وہ ہتھیار پاکستان کو نہیں دیتا، بلکہ پاکستان کو وہ ہتھیار دیتا ہے جو خود پیپل لبریشن آرمی استعمال کرتی ہے، خود جو چائنا کی فضائیہ استعمال کرتی ہے۔ تو یہ پاکستان کے لیے بڑا پلس پوائنٹ ہے کہ چائنا پاکستان کو آگے بڑھنے میں مدد دے رہا ہے۔ تو یہ ناظرین لو اور دو کا سلسلہ ہوتا ہے پوری دنیا کے اندر۔ اگر آپ یوں کہیں کہ چائنیز ہتھیاروں کا شو روم اور ان کو ٹیسٹڈ ان وار کے ٹائٹل دینے والا ہے تو وہ پاکستان ہے، اور ڈیفینیٹلی پاکستان کے ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے چائنا کو اندازہ ہوا ہے کہ ہمیں پاکستان کے ساتھ جو ہے اب مزید بڑے لیول پہ تعاون کرنا چاہیے تاکہ پاکستان جو ہے وہ مزید آگے بڑھ سکے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، فتنہ الخوارج کے خلاف آپریشنز کا سلسلہ جاری ہے۔ آج ناظرین خیبر پختونخوا کے علاقے کے اندر ایک بڑا آپریشن کیا گیا ہے جس میں بڑی تعداد میں دہشت گردوں کے ہلاک اور زخمی ہونے کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے یہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں 10 خوارج کو جہنم واصل کیا گیا، اور سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے 10 کے 10 خوارج جو مارے گئے ہیں یہ افغانی تھے۔ تو افغانستان سے اس وقت دہشت گردی بڑے لیول پہ پاکستان میں ایکسپورٹ کی جا رہی ہے۔ پاکستان اب سرحد پار عنقریب ود ان ڈیز، زیادہ لمبا ٹائم نہیں ہے، ود ان ڈیز جو ناظرین پورے افغانستان کے اندر ان کے ہائی ڈاکٹس ہیں ان کو باقاعدہ طور پہ نشانہ بنائے گا اور اس پہ ایئر سٹرائکس کی جائیں گی۔ اس کے بعد ناظرین خیبر پختونخوا کی حکومت اور اس کے بعد وفاقی حکومت آمنے سامنے آ چکی ہیں۔ اس وقت معاملات بڑے عجیب و غریب ہیں۔ امریکہ کے جو نیو یارک ٹائم ہے، اس کے بعد فائنینشیل ٹائم نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان کے اندر جو دہشت گردی کے خلاف
हुकूमत बड़े फैसले और फौज कर रही है। खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है वो उसको अपोज कर रही है, वो कह रही है कि नहीं, यहाँ पे हम दहशतगर्दों को नहीं जाने देंगे, ये ऑपरेशन जो है इसको बंद किया जाए। तो ये नाज़रीन जो चीज़ें हैं ये कौमी सलामती के लिए ख़तरनाक हैं, और दुश्मन क़ुव्वतें जो हैं वो फिर इसको एक पॉइंट के तौर पे इस्तेमाल करती हैं। हमारी पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसको अकल के नाखुन लेने चाहिए, खुसूसन KPK के अंदर जो गवर्नमेंट बैठी हुई है वो देखे कि मुल्की हालात क्या हैं, आलमी हालात क्या हैं, और पाकिस्तान की ज़रूरत किस बात की है। वो पाकिस्तान के कौमी मफाद में जब फैसले लेंगे तो ये लोकल सियासत आपकी होती रहेगी, सब कुछ चलता रहेगा। पाकिस्तान है तो हम हैं तो ये सब कुछ है। तो इसलिए सबसे पहले पाकिस्तान के बारे में सोचें, उसके बाद दीगर जो मफादात हैं उनको देखा जा सकता है। ये नाज़रीन इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। इस तमाम सूरत हाल के बारे में आपका क्या कहना है, कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह वारिस।